वालेकुम। मैं हूं कैसर इमरान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल द यूनिवर्स ऑफ नॉलेज एंड विजडम। दोस्तों, आज का टॉपिक आपने थंबनेल पे देख लिया होगा कि हर उम्मत को अल्लाह पाक ने हर कौम को अरूज भी देता है और ज़वाल भी होता है। अरूज जब वो अपने नज़रिया से अपनी मिल्लत से वफ़ादार होते हैं और मेहनत करते हैं तो अल्लाह पाक उनको अरूज देता है। लेकिन जब वो अपने मिल्लत से अपने नज़रिए से गद्दारी करते हैं और बेरहमी का शिकार हो जाते हैं, इखलाकी पस्ती का शिकार हो जाते हैं, और उस वक्त फिर अल्लाह पाक उन पर ज़िल्लत को मुसल्लत कर दिया जाता है। उम्मत मुसलमान भी अल्लाह पाक ने इसको बड़ा अरूज अता किया है और अल्लाह के फजल व करम से पूरी दुनिया में अपनी इखलाकी, मजहबी और फ़िक्री तौर पर गालिब रहा है और अभी भी है। लेकिन आज बदबख्ती हमारी ये है कि जो आज की नस्ल है वो अपने मज़हब और अपनी फ़िक्र से दूर होती जा रही है और बेरहमी का शिकार हो रही है और अपने मकसद से गुरेज़ा नज़र आ रही है। तो जिसके सबब से हर तरफ से उम्मत महरूमा, उम्मत मुसलमा परेशान हाल, ज़वाल पज़ीर नज़र आ रही है। और बदकिस्मती से हज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह आयत की कुरान की हज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर उम्मत का एक फ़ितना है और मेरी उम्मत का फ़ितना जो है वो है माल, और मुझे अपनी उम्मत पे शिरक का कोई ख़तरा नहीं। अगर ख़तरा है तो लेकिन ये है कि ये दुनिया के पीछे भागेंगे और माल के पीछे भागेंगे। तो हमने जब तक अल्लाह और अल्लाह के रसूल की रज़ा को सरबुलंद रखा और मुक़द्दम रखा तो अल्लाह पाक ने दुनिया पे हमें गालिब रखा और हमारा सिक्का पूरी दुनिया में जमा रहा। और जिस वक्त हमने दुनिया को तरजीह दी, दीन पर तरजीह दी और माल को अपने ईमान पर तरजीह दी, तो अल्लाह पाक ने हमको ज़मीन पर दे मारा। अल्लामा इकबाल ने खूब अक्कासी की है इस मंज़र की। अल्लामा साहब फरमाते हैं कि कभी है मुस्लिम नौजवान तदब्बुर भी किया तूने, वो क्या गर्दू था जिसका टूटा हुआ तू है एक तारा। पाला है उस कौम ने तुझको आगोश मोहब्बत में, ठुकरा दिया जिसने ताजे सरे तारा। तो आज हमारी बदबख्ती ये है कि हम इखलाकी पस्ती का शिकार हो गए हैं, फ़िरक़ों में बढ़ चुके हैं, उम्मत की इज्तिमाइयत ख़त्म हो चुकी है और मसलकी सियासी, कौमी और लसानी तकसीम दर तकसीम होते जा रहे हैं और अपने मरकज़, अपने मिल्लत से दूर भागते जा रहे हैं, जिसका खुमियाजा हमें ये भुगतना पड़ रहा है कि कभी कश्मीर में हमारे मुसलमानों पर जुल्म किया जा रहा है, कभी फ़लस्तीन पर मुसलमानों पर जुल्म किया जा रहा है और कभी जनाब अज़रबैजान पर जुल्म किया जा रहा है। मतलब कि हर तरफ ज़वाल पज़ीरी नज़र आ रही है और उम्मत मुसलमा कसम परसी का शिकार नज़र आ रही है। तो हमने अपने नज़रिए को भुला दिया, अपने मकसद को भुला दिया और हम दुनिया के पीछे भाग गए और निज़ाम इलाही को छोड़कर शैतानी और दजाली निज़ाम के पीछे भाग गए। जिस कौम की ये इखलाकी सतह का ये हाल है कि वो जनाब टिक टाकरों के पीछे भाग रही है और उसको फॉलो कर रही है, और कभी जनाब वो क्या नाम है उसका, लाहौर का अरशद पावा के क्या नाम है, अख्तर लावा, और इस तरह के लोगों को पसंद कर रही है, जबकि उलमा को ऊपर से पुष्ट डाल रही है और दीन की आवाज़ें उठाने वालों को नज़रअंदाज करके टिक टाकरों पर बदमाशों के पीछे भाग रही है। तो फिर हमारा आल का अल्लाह ही हाफ़िज़ है। दोस्तों, हमारे लिए ये बहुत लम्हा फ़िक्रिया है और हमें इस बात पे सोचना होना चाहिए कि हम किधर जा रहे हैं और किधर खड़े हैं। किसी भी माशरे को बुनियाद जो होती है वो इखलाकी और नज़रिए पर होती है। कोई भी कौम जो है वो उसकी बुनियाद नज़रिया होती है और उसकी नज़रियाती असास होती हैं। हर कौम की एक नज़रियाती सरहदें होती हैं, जिसकी नज़रियाती सरहदें जितनी मजबूत होगी उस कौम का माजी, हाल और मुस्तकबिल उतना ताबनाक होगा। और जो कौम ने अपने नज़रियाती सरहदों की हिफाजत नहीं की और वो बेरहमी का शिकार हो गई और दुनिया परस्ती में चलेगी, तो फिर वो ज़वाल उनका नसीब बन चुका है।
تو امت مسلمہ امت محرومہ نے جس وقت تک قرآن و رسول کو حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو اپنایا اور دنیا پہ اللہ پاک نے ان کا غلبہ رکھا، جس وقت مسلمان غفلت کا شکار ہو گئے اور غفل ہو گئے اور راستے سے ہٹ گئے، اسی وقت اللہ پاک نے ان کو زوال پذیر کر دیا۔ اور اسی وقت اب ہمارا یہ حال ہے کہ ہم جو ہیں ہم کو نہ کوئی خدا سے مطلب ہے اور نہ ہی رسول سے مطلب ہے، بس ہمارا دین و کعبہ جو ہے وہ پیسہ ہے اور اپنا مفاد ہے۔ کوئی غرض نہیں ہے کہ اسلام کدھر جا رہا ہے، اسلامی بنیادیں کدھر جا رہی ہیں، سود کا نظام چل رہا ہے، چوری ڈاکہ زنی قتل و غارت پھیلی ہوئی ہے، لیکن ہمیں ٹس سے مس نہیں ہے۔ ہمیں بس اتنی فکر ہے کہ ہمارا مال و اسباب جو ہے وہ چلتا رہے، ہمارا کام چلتا رہے، ہمارے نظریہ جو ہے وہ جدھر کوئی مرضی نہیں، ہمیں کوئی ٹینشن نہیں ہے، ہمیں بس اس کا بات کی غرض ہے کہ ہمارے مفاد کو نقصان نہ پہنچے۔ تو اس وقت ہمارا بدقسمتی کا حال یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ اخلاقی پستی کا، اور کسی قوم کی تباہی اس وقت آ جاتی ہے جب وہ اخلاقی پستی کا شکار ہو جاتی ہے، اور ہم مسلک در مسلک گروہ در گروہ بٹے ہوئے ہیں، تقسیم در تقسیم ہو گئے ہیں، اور ہمیں نہ کسی کی اجتماعی سوچ ہے، نہ کوئی امت کو جوڑنے کی فکر ہے۔ ہم اپنے اپنے مفاد کے پیچھے دوڑے ہیں، اور کسی بھی معاشرے کو بنانے کے لیے 3 اہم کردار عمل ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے اساتذہ، جتنے اساتذہ، اور دوسرے نمبر پر خطیب اور والدین۔ والدین پڑھے لکھے ہوں گے تو وہ اپنے اولاد کی اچھی تربیت کریں گے، اپنی اولاد کو اخلاق سمجھائیں گے، اخلاقی تربیت کریں گے، جس کے نتیجے میں ان کی اولاد مہذب اور تعلیم یافتہ پیدا ہوگی۔ اور دوسرے نمبر پر جو اساتذہ ہیں وہ جتنے اپنے پیشے سے منسلک ہوں گے، کمیٹڈ ہوں گے، محنت کریں گے اور دین کی تڑپ رکھیں گے، تو وہ اپنی اسٹوڈنٹ کو، اپنے شاگردوں کو وہ تعلیم و تربیت پر اتنا ہی محنت کریں گے اور خیال کریں گے، اور جس کے نتیجے میں ان کے طلباء جو ہیں وہ اخلاقی روحانی تربیت سے گزر کر اعلیٰ اخلاقی سطح پر فائز ہوں گے۔ اور اس کے بعد تیسرے نمبر پر جو رول ہے وہ ہے خطیب کا۔ خطیب جتنا نیک ہوگا، جتنا بعمل ہوگا اور جتنا اچھا ہوگا، اتنا ہی معاشرہ جو ہے وہ فکری بلندی پر ہوگا اور اس کا شعور اتنا بلند ہوگا۔ اور جتنا خطیب نیک ہوگا، تعلیم یافتہ ہوگا اور اہل علم ہوگا، اتنی ہی وہ اس کا معاشرہ جو اس کے مقتدی ہوں گے، جو اس خطیب کو سننے والے ہیں، وہ اتنا ہی اعلیٰ شعور کا عالم ہوں گے اور اعلیٰ تربیت یافتہ ہوں گے اور ڈسپلن پہ ہوں گے۔ بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ ہمارے جو چند نام نہاد علماء ہیں وہ مسل کی بنیادوں پر بٹ چکے ہیں، امت کو تقسیم در تقسیم کر رہے ہیں، امت کو جوڑنے والی کوئی بات نہیں ہے۔ سب سے پہلے تو بات یہ، اگر اگلا بندہ کوئی آپ سے تھوڑا سا اختلاف کر لیں تو وہ اس کو اسلام سے خارج قرار دے دیتے ہیں، اور اگر ان سے کوئی تھوڑا سا اختلاف کر لیں تو اس کو کافر ڈکلیئر کر دیتے ہیں اور خود کو دین کے ٹھیکیدار بن جاتے ہیں۔ حالانکہ اختلاف جو ہے وہ علماء متقدمین میں بھی رہا ہے، لیکن انہوں نے ایک دوسرے کے نقطہ نظر کا احترام کیا ہے، اور ایک دوسرے کا احترام کرتے ہوئے ان کے نقطہ نظر کا احترام کر کے اور اپنے اختلاف کو برقرار رکھا ہے۔ لیکن انہوں نے کبھی کسی کو کافر نہیں کہا، کبھی کسی کو غدار نہیں کہا۔ لیکن ہمارا یہ حال ہے کہ ہم جناب مسئلے کی بنیادوں پر تھوڑا سا اختلاف ہو جائے، ہم اگلے بندے کو جناب کافر قرار دیتے ہیں۔ تو جس امت کا یہ حال ہے تو اس کا زوال کے اسباب کیوں نہ ہوں گے؟ تو بہتر اس لیے ہمیں یہ سوچنے کی کوشش ہے کہ ہمیں ایک ایسا نظام وضع کرنے کی ضرورت ہے، اور ہمارے علماء، اساتذہ اور والدین کو اس بات پہ سوچنا چاہیے کہ ہم اپنے آنے والی نسل کو کیا پیغام دے رہے ہیں اور کیا تربیت کر رہے ہیں۔ تو اس کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے قرآن و سنت کی ترویج کریں، اس کی اشاعت کریں، دین کا پیغام عام کریں، اور کوشش کریں کہ شیطانی راستوں سے بچیں۔ اللہ میرا اور آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر۔ اور آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں۔